बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और सऊदी सफ़ीर ने चंद दिन पहले एक पब्लिक स्टेटमेंट दिया था, क्योंकि उन्होंने मीडिया से बातचीत के दौरान एक बात कही थी कि हम पाकिस्तान की मदद करने के लिए तैयार हैं, लेकिन पहले पाकिस्तान को मुल्क के अंदर जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है उसको ख़त्म करना पड़ेगा। और उसके बाद इजाज़ुल हक कल रात इमरान खान से मिलने के लिए गए। उनको आप लोग उनको जानते हैं कि किसने उनको इमरान खान के पास भेजा होगा। लेकिन इमरान खान से तवील मुलाकात के बाद जब वो बाहर आए तो उन्होंने वहाँ पे जो जर्नलिस्ट खड़े थे उनसे बातचीत की, और उन्होंने भी इस बात की तस्दीक की कि दोस्त ममालिक पाकिस्तान के साथ मदद करने के लिए तैयार हैं, लेकिन पहले वो मुल्क के अंदर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी ख़त्म करना चाहते हैं। और इसी वजह से इसका सिर्फ एक ही हल है, और वो इलेक्शन के बगैर इस मुल्क के अंदर सियासी इस्तेहकाम लाना नामुमकिन है। और उन्होंने इसाक डार को भी एक पैगाम दिया कि वो अपने बॉस से बात करे, क्योंकि इसाक डार को पता है कि इस वक्त मुल्क अनअनाउंस्ड डिफ़ॉल्ट हो चुका है। मतलब सिर्फ ऐलान नहीं हुआ, बाकी जो मुल्क की मईशत है वो डिफ़ॉल्ट हो चुका है बकौल इजाज़ुल हक के। और इसका सिर्फ एक ही हल है और वो इलेक्शन है, इसके अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं है। इसी वजह से मेरे ख्याल में जो सऊदी सफ़ीर का बयान था, और बाकी दोस्त ममालिक जो हम पहले से कह रहे थे कि दोस्त ममालिक इसी वजह से मदद के लिए आगे नहीं बढ़ रहे कि यहाँ पे पाकिस्तानी अवाम एक साइड पे खड़े हैं, और पीडीएम की जो जमातें हैं या जनरल बाजवा साहब जब वो इक़्तिदार में थे तो उस वक्त वो दूसरे साइड पे खड़े थे। और ये जो दोस्त ममालिक थे वो कभी भी पाकिस्तानी अवाम से उनकी परेशानी मोल लेना नहीं चाहते थे, क्योंकि डेफिनेटली अगर वो वहाँ पे जाते तो शायद उनके एम्बेसीज की तरफ से यही उनको शायद के रिपोर्ट्स भेजे गए थे कि अगर आप लोग ये करेंगे तो पाकिस्तानी अवाम का रिएक्शन आप हमारे ख़िलाफ़ आएगा। तो शायद यही वजह थी, और इसी वजह से अभी सऊदी सफ़ीर ने बिल्कुल खुल कर बात कही कि हम तो हेल्प करने के लिए तैयार हैं, लेकिन पहले आप लोगों को ये पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी को ख़त्म करना पड़ेगा। और इसी वजह से जो नई इस्टेब्लिशमेंट आई है, शायद उन्होंने इसी तरफ कोशिशें शुरू कर दी हैं। और इसका एक जो अगर आप देख ले तो मुस्लिम लीग नून की तरफ से वर्कर कन्वेंशन के इनेकाद का सिलसिला भी आज से शुरू हो चुका है खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के अंदर। और आज भी यहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा में जो उनके कन्वेंशंस थे तो उसमें एक बड़ा अजीब किस्म का जो माहौल देखने में मिला, वो ये था कि उनके अपने जो वर्कर हैं, मतलब जो वो आपस में एक दूसरे को जानते हैं कि ये बंदा हमारा वर्कर है, तो सिर्फ उनको इनवाइट किया गया था। आम जो लोग पहले उनके जलसों और इस किस्म के कन्वेंशन में आते थे तो उनको नहीं बुलाया गया था, ये मैंने सुना है यहाँ पे। शायद उसकी बुनियादी वजह ये होगी कि जो अवाम के अंदर पीडीएम के ख़िलाफ़ एक रिएक्शन है, तो उनको भी इस चीज़ से खौफ है कि अगर आम लोग आ जाए तो शायद यहाँ पे जो भी मेहमान खुसूसी आएंगे, जो भी हमारे लीडर्स आएंगे, उनके लिए मुश्किलात खड़े कर सकते हैं। तो इससे आप अंदाज़ा लगाएं कि मुस्लिम लीग नून के लिए इलेक्शन कैंपेन चलाना कितना मुश्किल होगा। और ये सिर्फ मुस्लिम लीग नून की बात नहीं है, ये कैंपेन चलाना पीपल्स पार्टी के लिए भी बहुत मुश्किल होगा, ये मौलाना फजलुर रहमान के लिए भी मुश्किल है, ये एएनपी के लिए भी मुश्किल है, और बाकी जो पीडीएम की जमातें हैं उन सब के लिए कैंपेन चलाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा कि वो पब्लिक में आ जाए और पब्लिक के अंदर गुल मिल जाए और वहाँ पे जाकर अपना कैंपेन चलाए। क्योंकि पिछले 8 महीने के दौरान जिस तरीके से इस मुल्क का बेड़ा इन लोगों ने गर्क कर दिया है, और पाकिस्तानी अवाम को जिस तरह बदतरीन महंगाई के दलदल में धकेल दिया, और जिस तरीके से पाकिस्तान के अंदर इमरान खान की हुकूमत के ख़िलाफ़ साजिश की गई, और जो बकौल उनके जिस तरीके से रिजीम चेंज ऑपरेशन किया गया, और फिर जिस तरीके से 25 मई और उसके बाद एक तशद्दुद का न ख़त्म होने वाला सिलसिला शुरू किया, और आज भी आज़म सबाती पूरी कौम के सामने है। और मेरे ख़्याल में आज़म सबाती इन सियासी जमातों के लिए एक बहुत बड़ा
दर्द सर बनेगा, क्योंकि आज़म सवाती के साथ ये जो ज़ुल्म हो रहा है, जो भी ये ज़ुल्म कर रहा है, कल अगर ये पीडीएम वाले पब्लिक के सामने आएंगे और कहेंगे कि ये काम हमने नहीं किया, ये इस्टेब्लिशमेंट ने किया था, तो कोई भी इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं होगा। उसकी बुनियादी वजह ये है कि आज़म सवाती के ख़िलाफ़ या तो इस्लामाबाद में पीडीएम की हुकूमत के नीचे मुकदमा दर्ज हुए, या सिंध के अंदर जरदारी साहब की हुकूमत ने दर्ज की, या बलूचिस्तान के अंदर पीडीएम की हुकूमत ने मुकदमा दर्ज की। तो इसी वजह से ये बात कहना कि ये हमने नहीं किया, तो कौम इन चीज़ों को तस्लीम नहीं करेंगे। इसी वजह से इसका जो फॉल आउट है और इसका जो नुकसान है, वो डेफिनेटली पीडीएम को उठाना पड़ेगा इलेक्शन में, और आवाम का जो रिएक्शन है वो वोट की सूरत में उनके खिलाफ आएगा। और ये मेरे ख्याल में ये जो इलेक्शन है, ये इनके लिए एक बदतरीन शिकस्त का सबब बनेगा। अगरचे ये लोग इसके लिए अभी नवाज शरीफ को लेकर आने की कोशिश कर रहे हैं, और इस पे मैंने कल रात भी एक जो प्रोग्राम किया था और उसमें बड़ी डिटेल से आप लोगों को बताया था कि नवाज शरीफ अगर पाकिस्तान आएंगे तो उनके लिए यहाँ पे किस किस्म की मुश्किलात पैदा हो सकते हैं। दूसरा, अगर नवाज शरीफ यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे इलेक्शन कैंपेन शुरू करेंगे, तो उसी सूरत में जिन चीज़ों की वजह से अगर वो लंदन को छोड़ रहे हैं, तो वो चीज़ें उनका पाकिस्तान के अंदर बड़ी शिद्दत के साथ पीछा करेंगे, और उनके लिए वो चीज़ें उनको बहुत ज़्यादा पॉलिटिकली डैमेज करेंगे। इसी वजह से शायद मुस्लिम लीग नून की जो कायदीन है या जो उनके पार्टी के लोग हैं, वो ये चीज़ें उनके जहन में होंगे, और उसी वजह से उनके लिए काफ़ी मुश्किलात इस इलेक्शन के अंदर खड़े हो सकते हैं। एक तो पाकिस्तानी अदलिया के हवाले से काफ़ी सारे सवालात उठाए जाएंगे, क्योंकि जिस तरीके से सलमान शहबाज, जिसने 4 साल तक पाकिस्तानी अदालतों का मजाक उड़ाया और 4 साल तक पाकिस्तानी अदालतों की तरफ से बार बार हुक्म के बावजूद उनके सामने पेश नहीं हुए, और जिस तरीके से उनका वालिद साहब और उनका भाई उनके पीछे छुपने की कोशिश करते रहे, और जिस तरीके से सलमान शहबाज को मुल्क के अंदर बग़ैर किसी गिरफ्तारी के और बग़ैर किसी और चीज़ की इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनको आने दिया, और अभी अगर नवाज शरीफ आएंगे और उनकी नाअहली को ख़त्म कर दिया जाएगा, और जिस तरीके से NRO 2 के तहत उनके तमाम केसेस ख़त्म किए जा रहे हैं, और दूसरी तरफ आज़म सवाती के साथ जो बदतरीन जुल्म हो रहा है और इस पर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से मुकम्मल खामोशी है, तो ये सारी चीज़ें मेरे ख्याल में इसकी वजह से आवाम के अंदर एक किस्म की मायूसी फैल चुकी है, और इसे अदलिया की आज़ादी के हवाले से काफ़ी सारे सवालात बसद एहतराम और बड़े माजरत के साथ, लेकिन आवाम के अंदर इस हवाले से बहुत सारे सवालात उठाए जा रहे हैं। देखिए, सुप्रीम कोर्ट का अपना एक फैसला है कि एक ही मुकदमे में आप एक से ज़्यादा FIR दर्ज नहीं कर सकते। जब सुप्रीम कोर्ट के फैसले के वायलेशन की जाती है, सिंध के अंदर की जाती है, इस्लामाबाद में की जाती है, पंजाब में की जाती है, बलूचिस्तान के अंदर की जाती है, तो फिर सुप्रीम कोर्ट ने कितने दिन गुजर गए, इतने दिन गुजर होने के बावजूद, मतलब 27 नवंबर से लेकर अभी तक 2 हफ्तों से ज़्यादा का टाइम गुजरा, और सुप्रीम कोर्ट ने मुकम्मल खामोशी इख्तियार कर ली, तो डेफिनेटली लोग तो फिर सवालात उठाएंगे इस हवाले से। और ये मेरे ख्याल में वन साइडेड गेम इस वक्त चल रहा है कि एक तरफ आप उस बंदे को प्रोटेक्टिव बेल दे रहे हैं जिसने 4 साल तक पाकिस्तानी अदालतों का मजाक उड़ाया, और फिर आप उनको तहफ़्फ़ुज़ देकर उनको लंदन से वापस लेकर आते हैं। फिर आप राना सनाउल्लाह का एक केस है, उसके अंदर एक ही दिन में एक दरख्वास्त वहाँ पे जमा की जाती हैं, गवाह भी पेश किए जाते हैं, और उसकी हियरिंग भी होती है, और उनको बरी भी किया जाता है। मतलब एक दिन के अंदर इतना इंसाफ शायद कि पाकिस्तान की तारीख़ में तो नामुमकिन है, लेकिन शायद कि बाहर दुनिया जो डेवलप कंट्रीज़ है जहाँ पे रूल ऑफ लॉ मौजूद है, वहाँ भी इस किस्म का इंसाफ शायद आप लोगों को कहीं नज़र नहीं आया होगा। लेकिन दूसरी तरफ आगे आप एक 75 साला सेनेटर को कभी इस्लामाबाद से उठाकर बलूचिस्तान में फेंकते हैं, कभी वहाँ से उठाकर आप सक्कर में फेंकते हैं, कभी कराची में फेंकते हैं, और उस पर मुकम्मल खामोशी इख्तियार की जाती है। तो ये सवालात लोग उठाएंगे, और मेरे ख्याल में
عمران خان جو بات کرتے ہیں رول آف لا، جب تک پاکستان کے اندر قانون کی حکمرانی نہیں آئے گی یہ سلسلہ اسی طرح چلتا رہے گا، اور قانون کی حکمرانی تب آ سکتی ہے جب پاکستانی عوام اپنے ووٹ کا استعمال صحیح طریقے سے کرے، اور یہ جو موریثی سیاست ہے جو اپنے آپ کو قانون سے بالاتر سمجھتے ہیں، جب تک اپنے ووٹ کے ذریعے ان موریثی جماعتوں کا خاتمہ نہیں کیا جاتا، یہ جسم کے اندر آپ دیکھ لیں مسلم لیگ ایک موریثی جماعت ہے، پیپلز پارٹی آپ دیکھ لیں، ANP دیکھ لیں، JUI دیکھ لیں، ان جماعتوں کا جب تک ووٹ کے ذریعے سیاست کے اندر سے ان بڑے بڑے خاندانوں کو نہیں نکالا جاتا، اسی وقت تک پاکستان کے اندر یہی سلسلہ جاری رہے گا۔ اور میرے خیال میں اس کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ وہ عوام کافی آگاہی آ بھی چکے ہیں، لیکن اور بھی لوگوں کو ان چیزوں کو سمجھنا چاہیے اور ان کو اپنے ووٹ کا استعمال صحیح طریقے سے کرنا چاہیے۔ یہ جو ہم ایجاد الحق صاحب کی بات کر رہے تھے، ایجاد الحق صاحب جب وہاں سے باہر آئے اور اس نے جو میڈیا سے گفتگو کی، میں چاہتا ہوں کہ آپ تھوڑا سا ان کی باتوں کو بھی سن لیں۔ آج عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے، اور جس طرح کے 22 کروڑ عوام کو اس وقت پریشانی ہے ملک کے بارے میں، خان صاحب کو اس سے زیادہ پریشانی ہے کہ انہوں نے حالات کو بڑے قریب سے دیکھا ہے۔ اس وقت جو ہماری اقتصادی معاملات ہیں اس کو پس پش ڈال کر تو طرح طرح کی چیزیں سامنے لائی جا رہی ہیں تاکہ لوگوں کو ڈسٹریکٹ کیا جائے۔ ملک دیوالیہ ہونے کے قریب ہے، موجودہ حکومت ڈیلیور کر نہیں سک رہی، ضد سے صرف حکومت کے اندر بیٹھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو اس ملک کو اس دلدل سے نکالنے کے لیے یہ بات ہوئی ہے کہ جب تک جلد از جلد الیکشنز نہیں ہوں گے اس ملک کے حالات بہتری کی طرف نہیں جا سکتے۔ لا اینڈ آرڈر کو آپ دیکھ لیں، اکانومی کو آپ دیکھ لیں، امپورٹس ایکسپورٹس کو دیکھ لیں، ڈالر اویلیبل نہیں ہے، پورٹ کے اوپر آج سینکڑوں کی تعداد میں کنٹینر جو ہیں وہ کھڑے ہوئے ہیں، پیسے نہیں ان کو دینے کے لیے۔ 12 شپس جو تھے وہ سویابین کے آئے، یہاں پر 22 ارب کا ایک شپ ہے، اور یہاں پر جو ہے اس وقت ہر چیز کی قلت آ جائے گی اگر یہ معاملات کو ٹھیک نہ کیے۔ کوئی ملک ہماری مدد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جب تک اسٹیبلٹی اور کنٹینیوٹی نہیں ہوگی ہم آپ کی مدد نہیں کریں گے۔ سعودی عربیہ کے سفیر نے جو کچھ کہہ دیا اس کے بعد میرا خیال ہے کہ مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو خان صاحب کی کوئی اتنی لمبی چوڑی ڈیمانڈ نہیں ہے۔ حکومت سے میں کہوں گا کہ بجائے ضد کرنے کے الیکشنز کا اعلان کریں اور بیٹھ کر پھر گفتگو کا آغاز کریں۔ یہ ایجاد الحق صاحب کی گفتگو تھی، لیکن اس میں ایک اور جو بنیادی سوال ہے وہ یہ ہے کہ اگر واقعی جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ چاہتے ہیں کہ ملک کے معاملات صحیح سمت میں چلے جائے، تو پھر ان کو جو عمران خان کے خلاف ایک طرف الیکشن کمیشن کے اندر، عدالتوں کے اندر جو ان کو پریشرائز کرنے کے لیے ایک سلسلہ شروع ہو چکا ہے، اس کو روکنا پڑے گا، اس چیز کو روکنا پڑے گا۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان صحیح سمت آگے بڑھ جائے تو پھر اس سلسلے کو بند کرنا پڑے گا، اس کے پیچھے جو بھی لوگ ہیں ان کو شٹ اپ کال دینا ہوگا تاکہ یہ سلسلہ روک جائے، کیونکہ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جو لوگ اس چیز کو کر رہے ہیں اس وقت، اگر آپ پاکستانی پولیٹکس سے عمران خان کو مائنس کرنا چاہتے ہیں اور یا کریں گے تو اس کے نتائج بہت زیادہ خوفناک ہوں گے، اور وہ نتائج آلریڈی جو آپ کے ملک کی اکانومی تباہ ہو چکی ہے، اور کچھ اس قسم کی صورتحال اگر بن جاتی ہے تو پھر اسی صورت میں پھر پاکستان کے اندر معاملات کو سنبھالنا کسی کی بس کی بات نہیں ہوگی۔ اسی وجہ سے یہ کام جو لوگ کر رہے ہیں ان کو روکنا پڑے گا، کیونکہ اگر یہ لوگ روکیں گے نہیں تو پھر اسی صورت میں مشکلات میں اور بھی اضافہ ہوگا۔ تو اس وقت تک یہ پاکستان کی صورتحال ہے، ابھی دیکھنا ہے، جو ہم بار بار بات کر رہے ہیں کہ 20 دسمبر تک جو ڈیڈ لائن دی گئی ہے، شاید اس میں 4-5 دن کا اضافہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس کے علاوہ اسی ڈیڈ لائن تک معاملات کو ایک طرف لانا پڑے گا۔ اگر اسی وقت تک معاملات ایک سائڈ پہ اور صحیح سمت پہ نہیں آئے تو پھر اس کے بعد معاملات پاکستان کے اندر، اللہ نہ کرے لیکن وہ مزید مشکل ایک صورتحال کی طرف جا سکتی ہے۔ اور آخر میں بات کریں گے بلوچستان کے اندر حق دو تحریک کے خواتین نے ایک بہت بڑا مارچ کیا، ایک ریلی نکالی، اور ان لوگوں کے بڑے جنون قسم کے مطالبات ہیں، لیکن آئی ڈونٹ نو کہ ان کو کیوں ان کے جو ایشوز ہے یا ان کے ڈیمانڈز ہے وہ پوری نہیں کی جاتی۔
دیکھیں حق دو تحریک کی اہمیت کیا ہے۔ بلوچستان کے اندر حق دو تحریک جو ہے وہ نہ صرف بلوچستان کے ان جاگیرداروں نوابوں کے لیے بلکہ جے یو آئی کے لیے بھی ایک بہت بڑا خطرہ ہے، اور آگے آنے والے الیکشن کے اندر بلوچستان میں اس تحریک کے ہاتھوں ان لوگوں کو بدترین شکست کا سامنا کرنا پڑے گا۔ آپ لوگوں کو یاد ہوگا جو وہاں پہ بلدیاتی انتخابات ہوئے تھے، اور وہاں پہ آپ لوگوں نے دیکھا تھا کہ تقریباً 30 کے قریب جو نشستیں تھے اس میں 27 یہ لوگ جیت چکے تھے گوادر والی سائڈ پہ۔ تو آپ دیکھ لیں کہ پوری بلوچستان کے اندر جب یہ لوگ سامنے آئیں گے تو اگلے الیکشن میں ان جاگیرداروں کو جو اسلام آباد کے اندر آ کر بڑی آسانی سے آپ اٹھا کر ایک سے دوسرے سائڈ پہ ان کو لے کر جا سکتے ہیں، یہ سلسلہ اگر ختم کرنا پڑے گا اور بلوچستان کی ایک جینون نمائندگی اگر نمائندوں کو آگے لے کر آنا پڑے گا، تو میرے خیال میں یہ لوگ ان کے جینون نمائندے ہیں، اور اسی وجہ سے یہ حق دو تحریک آنے والے الیکشن میں ان جاگیرداروں کو، ان نوابوں کو اور جے یو آئی سمیت ان کو ایک بہت بڑا سیٹ بیک دے سکتے ہیں، اور اسی وجہ سے میرے خیال میں ان لوگوں کو انکریج کرنا چاہیے، کیونکہ یہ بلوچستان کے عام لوگوں کے نمائندے ہیں، اور یہ جنون نمائندے ہوں گے۔ جب اسمبلیوں کے اندر آئیں گے تو وہاں پہ پھر یہ اپنے لوگوں کے جو جنون ایشوز ہے اس کے حوالے سے بات کریں گے، اسی وجہ سے ان کے جو جنون مطالبات ہیں ان کو تسلیم کرنا چاہیے، اور انشاءاللہ کل اس پہ ایک ڈیٹیل سے پروگرام کریں گے حق دو تحریک کے حوالے سے، اور میں کوشش کروں گا کہ ان کے جو بڑے ہیں ان کو بھی اپنے ساتھ لے کے اور ان کے انٹرویو کریں کہ ان کے مطالبات کیا ہے اور اس وقت وہاں پہ گراؤنڈ پہ صورتحال کیا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے۔